चाहूं पर रुका। आप अपनी औकात में रह, सही है, लिमिट में। अरे वो फैंस है भाई, वो हाँ ठीक है, लेकिन इतनी मुस्कुराने की जरूरत नहीं है, दूर दूर आकर हो। होती है यार, एक सिंगर को जो है वैलिडेशन जी बस कर दें अब आप। अरे वो फैंस है भाई, हाँ ठीक है, लेकिन इतनी मुस्कुराने की जरूरत नहीं है। जब तक मैं ये गाड़ी का जो ऐड है वो हटवा रहा हूँ, ठीक है? आप मुझे पूछ के बताएं उसे कितने पैसों की ज़रूरत है। अरे बेटे कैसे कर सकती हूँ, तो पता चल जाएगा कि तुम्हारे पैसे हैं। और वो पैसे आप अपनी तरफ से दे दीजिए। आप कोई हल करें ना, इसका कुछ सोचें ना। इस तरह तो नहीं हो सकता मेरा अकाउंट में पैसे पड़े हों और जेबी अपनी गाड़ी भेज दे। सॉरी, ये नहीं हो सकता। अम्मा वो कपड़े मेरी पहचान है, मुझे उन कपड़ों में इज्जत और शोहरत मिली है। ये स्टाइल है मेरा, मैं इसको क्यों चेंज करूँ किसी और की वजह से। जीना मैं चाहूं पर वली माया की अम्मी से बात करने के लिए माया के घर पहुंच जाएगा, तो वही दूसरी तरफ वली के बाप को भी एहसास हो जाएगा और वो वली को माफ़ कर देगा। वली माया के घर पहुंच जाने के बाद माया की अम्मी वली को अचानक अपने घर में देखकर बहुत ज़्यादा हैरान होगी और वो वली को अपने घर के अंदर ले जाएगी और उसे चाय भी पिलवाएगी। तो वहीं पर वली माया की अम्मी से कहेगा कि मैं माया से बहुत मोहब्बत करता हूँ और हमेशा उसका ख्याल रखूँगा। अगर आपको लगता है कि मैं अपनी फैमिली की वजह से माया को छोड़ दूँगा, तो बिल्कुल भी नहीं। मेरी फैमिली की और मेरी सोच में काफ़ी फ़र्क है, इसलिए इन्होंने अब सब से जो कुछ भी कहा है, ख़ास तौर पर मेरी अम्मी ने आपसे जो कुछ कहा है, मैं उनकी तरफ से आपसे माफ़ी मांगता हूँ। तो वली को देखकर माया भी हैरान होगी और वली से कहेगी कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। तो वली माया को बताएगा कि मैं तुम्हारी अम्मी से मिलने आया था और तुम्हारे लिए तोहफा भी लाया हूँ। वली माया को बाहर घुमाने के लिए ले जाएगा। वली और माया दोनों खूब एंजॉय कर रहे होंगे। तो वहीं पर कुछ लड़कियां वली को देखेगी और वो
वली की तरफ भाग कर आएगी और उसके साथ सेल्फी भी लेगी और वली भी उनके साथ मुस्कुराकर बात कर रहा होगा। माया जब ये सब देखेगी तो उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा और वो वली से कहेगी कि तुम्हें क्या ज़रूरत थी उनके साथ मुस्कुराकर बात करने की। तो वली मुस्कुराते हुए माया से कहेगा कि ये मेरे फैंस है और मैं एक सिंगर हूँ, मुझे इनके साथ इसी तरह पेश आना होगा। क्या तुम्हें जलस हो रही है कि वो मेरे साथ तस्वीर क्यों बनवा रही थी? तो माया यहाँ पर वली से कहेगी कि ऐसी कोई बात नहीं है, बस मुझे अच्छा नहीं लगा। तो दूसरी तरफ आप लोग देखेंगे कि वली के बाप को भी एहसास हो जाएगा जिस तरह से जंगीर की बीवी और उसकी बेटी आनिया उससे ठीक तरह से बात नहीं कर रही होती तो जंगीर को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा होता और जंगीर ये भी जान चुका होता है कि वली को गोली लगी थी और वो आनिया से भी माफ़ी मांगता है और उसे मनाने की कोशिश करता है और वली अपने ख्वाब को पूरा करने के लिए बहुत मेहनत करता है और कामयाब भी हो रहा होता है और ये सब वली के बाप को भी मालूम होता है। वली का बाप उसे कॉल करता है, उसे कहता है कि मैं सब जान चुका हूँ और मुझे तुम्हारी कामयाबी पर खुशी भी हो रही है, लेकिन मुझे तुम्हारी एक बात अच्छी नहीं लगी, तुम्हारा ड्रेस बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, तुम्हें अपना ड्रेस तब्दील करना होगा। तो वली अपने बाप को इनकार कर देगा और उसे कहेगा कि मुझे ऐसी ड्रेसिंग का शौक है और मैं अपनी शौक की खातिर सब कुछ नहीं छोड़ सकता। वली माया की अम्मी से बात करने के लिए माया के घर पहुंच जाएगा तो वही दूसरी तरफ वली के बाप को भी एहसास हो जाएगा और वो वली को माफ कर देगा। वली माया के घर पहुंच जाने के बाद माया की अम्मी वली को अचानक अपने घर में देखकर बहुत ज्यादा हैरान होगी और वो वली को अपने घर के अंदर ले जाएगी और उसे चाय भी पिलवाएगी। तो वहीं पर वली माया की अम्मी से कहेगा कि मैं माया से बहुत मोहब्बत करता हूँ और हमेशा इसका ख्याल रखूंगा। अगर आपको लगता है कि मैं अपनी फैमिली की वजह से माया को छोड़ दूंगा तो बिल्कुल भी नहीं। मेरी फैमिली और मेरी सोच में काफ़ी फ़र्क है, इसलिए उन्होंने आपसे जो कुछ भी कहा है, ख़ास तौर पर मेरी अम्मी ने आपसे जो कुछ कहा है, मैं उनकी तरफ से आपसे माफ़ी मांगता हूँ। तो वली को देखकर माया भी हैरान होगी और वली से कहेगी कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? तो वली माया को बताएगा कि मैं तुम्हारी अम्मी से मिलने आया था और तुम्हारे लिए तोहफा भी लाया हूँ। वली माया को बाहर घुमाने के लिए ले जाएगा। वली और माया दोनों खूब एंजॉय कर रहे होंगे तो वहीं पर कुछ लड़कियां वली को देखेगी और वो वली की तरफ भाग कर आएगी और उसके साथ सेल्फी भी लेगी और वली भी उनके साथ मुस्कुराकर बात कर रहा होगा। माया जब ये सब देखेगी तो उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा और वो वली से कहेगी कि तुम्हें क्या ज़रूरत थी इनके साथ मुस्कुराकर बात करने की। तो वली मुस्कुराते हुए माया से कहेगा कि ये मेरी फैंस है और मैं एक सिंगर हूँ, मुझे इनके साथ इसी तरह पेश आना होगा। क्या तुम्हें जलस हो रही हो कि वो मेरे साथ तस्वीर क्यों बनवा रही थी? तो माया यहाँ पर वली से कहेगी कि ऐसी कोई बात नहीं है, बस मुझे अच्छा नहीं लगा। वली माया की अम्मी से बात करने के लिए माया के घर पहुंच जाएगा तो वही दूसरी तरफ वली के बाप को भी एहसास हो जाएगा और वो वली को माफ कर देगा। वली माया के घर पहुंच जाने के बाद माया की अम्मी वली को अचानक अपने घर में देखकर बहुत ज्यादा हैरान होगी और वो वली को अपने घर के अंदर
لے جائے گی اور اسے چائے بھی پلوائے گی تو وہیں پر ولی مایا کی امی سے کہے گا کہ میں مایا سے بہت محبت کرتا ہوں اور ہمیشہ اس کا خیال رکھوں گا۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ میں اپنی فیملی کی وجہ سے مایا کو چھوڑ دوں گا تو بالکل بھی نہیں، میری فیملی کی اور میری سوچ میں کافی فرق ہے، اس لیے انہوں نے اب سب سے جو کچھ بھی کہا ہے، خاص طور پر میری امی نے آپ سے جو کچھ کہا ہے، میں ان کی طرف سے آپ سے معافی مانگتا ہوں۔ تو ولی کو دیکھ کر مایا بھی حیران ہوگی اور ولی سے کہے گی کہ تم یہاں پر کیا کر رہے ہو؟ تو ولی مایا کو بتائے گا کہ میں تمہاری امی سے ملنے آیا تھا اور تمہارے لیے تحفہ بھی لایا ہوں۔ ولی مایا کو باہر گھمانے کے لیے لے جائے گا۔ ولی اور مایا دونوں خوب انجوائے کر رہے ہوں گے تو وہیں پر کچھ لڑکیاں ولی کو دیکھے گی اور وہ ولی کی طرف بھاگ کر آئے گی اور اس کے ساتھ سیلفی بھی لے گی اور ولی بھی ان کے ساتھ مسکرا کر بات کر رہا ہوگا۔ مایا جب یہ سب دیکھے گی تو اسے بالکل بھی اچھا نہیں لگے گا اور وہ ولی سے کہے گی کہ تمہیں کیا ضرورت تھی ان کے ساتھ مسکرا کر بات کرنے کی؟ تو ولی مسکراتے ہوئے مایا سے کہے گا کہ یہ میری فینس ہے اور میں ایک سنگر ہوں، مجھے ان کے ساتھ اسی طرح پیش آنا ہوگا۔ کیا تمہیں جلس ہو رہی ہے کہ وہ میرے ساتھ تصویر کیوں بنوا رہی تھی؟ تو مایا یہاں پر ولی سے کہے گی کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، بس مجھے اچھا نہیں لگا۔ تو دوسری طرف آپ لوگ دیکھیں گے کہ ولی کے باپ کو بھی احساس ہو جائے گا، جس طرح سے جہانگیر کی بیوی اور اس کی بیٹی آنیا اس سے ٹھیک طرح سے بات نہیں کر رہی ہوتی تو جہانگیر کو بالکل بھی اچھا نہیں لگ رہا ہوتا اور جہانگیر یہ بھی جان چکا ہوتا ہے کہ ولی کو گولی لگی تھی اور وہ آنیا سے بھی معافی مانگتا ہے اور اسے منانے کی کوشش کرتا ہے اور ولی اپنے خواب کو پورا کرنے کے لیے بہت محنت کرتا ہے اور کامیاب بھی ہو رہا ہوتا ہے اور یہ سب ولی کے باپ کو بھی معلوم ہوتا ہے۔ ولی کا باپ اسے کال کرتا ہے، اسے کہتا ہے کہ میں سب جان چکا ہوں اور مجھے تمہاری کامیابی پر خوشی بھی ہو رہی ہے، لیکن مجھے تمہاری ایک بات اچھی نہیں لگی، تمہارا ڈریس بالکل بھی اچھا نہیں ہے، تمہیں اپنا ڈریس تبدیل کرنا ہوگا۔ تو ولی اپنے باپ کو انکار کر دے گا اور اس سے کہے گا کہ مجھے ایسی ڈریسنگ کا شوق ہے اور میں اپنی شوق کی خاطر سب کچھ نہیں چھوڑ سکتا۔ ولی مایا کی امی سے بات کرنے کے لیے مایا کے گھر پہنچ جائے گا تو وہی دوسری طرف ولی کے باپ کو بھی احساس ہو جائے گا اور وہ ولی کو معاف کر دے گا۔ ولی مایا کے گھر پہنچ جانے کے بعد مایا کی امی ولی کو اچانک اپنے گھر میں دیکھ کر بہت زیادہ حیران ہوگی اور وہ ولی کو اپنے گھر کے اندر لے جائے گی اور اسے چائے بھی پلوائے گی۔ تو وہیں پر ولی مایا کی امی سے کہے گا کہ میں مایا سے بہت محبت کرتا ہوں اور ہمیشہ اس کا خیال رکھوں گا۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ میں اپنی فیملی کی وجہ سے مایا کو چھوڑ دوں گا تو بالکل بھی نہیں، میری فیملی اور میری سوچ میں کافی فرق ہے، اس لیے انہوں نے آپ سے جو کچھ بھی کہا ہے، خاص طور پر میری امی نے آپ سے جو کچھ کہا ہے، میں ان کی طرف سے آپ سے معافی مانگتا ہوں۔ تو ولی کو دیکھ کر مایا بھی حیران ہوگی اور ولی سے کہے گی کہ تم یہاں پر کیا کر رہے ہو؟ تو ولی مایا کو بتائے گا کہ میں تمہاری امی سے ملنے آیا تھا اور تمہارے لیے تحفہ بھی لایا ہوں۔ ولی مایا کو باہر گھمانے کے لیے لے جائے گا۔ ولی اور مایا دونوں خوب انجوائے کر رہے ہوں گے تو وہیں پر کچھ لڑکیاں ولی کو دیکھے گی اور وہ ولی کی طرف بھاگ کر آئے گی اور اس کے ساتھ سیلفی بھی لے گی اور ولی بھی ان کے ساتھ مسکرا کر بات کر رہا ہوگا۔ مایا جب یہ سب دیکھے گی تو اسے بالکل بھی اچھا نہیں لگے گا اور وہ ولی سے کہے گی کہ تمہیں کیا ضرورت تھی ان کے ساتھ مسکرا کر بات کرنے کی؟ تو ولی مسکراتے ہوئے مایا سے کہے گا کہ یہ میری فینس ہے اور میں ایک سنگر ہوں،
मुझे इनके साथ इसी तरह पेश आना होगा। क्या तुम्हें जलस हो रही हो कि वो मेरे साथ तस्वीर क्यों बनवा रही थी? तो माया यहाँ पर वली से कहेगी कि ऐसी कोई बात नहीं है, बस मुझे अच्छा नहीं लगा। वली माया की अम्मी से बात करने के लिए माया के घर पहुंच जाएगा, तो वही दूसरी तरफ वली के बाप को भी एहसास हो जाएगा और वो वली को माफ कर देगा। वली माया के घर पहुंच जाने के बाद माया की अम्मी वली को अचानक अपने घर में देखकर बहुत ज्यादा हैरान होगी और वो वली को अपने घर के अंदर ले जाएगी और उसे चाय भी पिलवाएगी। तो वहीं पर वली माया की अम्मी से कहेगा कि मैं माया से बहुत मोहब्बत करता हूँ और हमेशा उसका ख्याल रखूँगा। अगर आपको लगता है कि मैं अपनी फैमिली की वजह से माया को छोड़ दूँगा, तो बिल्कुल भी नहीं। मेरी फैमिली की और मेरी सोच में काफ़ी फ़र्क है, इसलिए इन्होंने अब सब से जो कुछ भी कहा है, ख़ास तौर पर मेरी अम्मी ने आपसे जो कुछ कहा है, मैं उनकी तरफ से आपसे माफ़ी मांगता हूँ। तो वली को देखकर माया भी हैरान होगी और वली से कहेगी कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? तो वली माया को बताएगा कि मैं तुम्हारी अम्मी से मिलने आया था और तुम्हारे लिए तोहफा भी लाया हूँ। वली माया को बाहर घुमाने के लिए ले जाएगा। वली और माया दोनों खूब एंजॉय कर रहे होंगे। तो वहीं पर कुछ लड़कियां वली को देखेगी और वो वली की तरफ भाग कर आएगी और उसके साथ सेल्फी भी लेगी और वली भी उनके साथ मुस्कुराकर बात कर रहा होगा। माया जब ये सब देखेगी तो उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा और वो वली से कहेगी कि तुम्हें क्या ज़रूरत थी उनके साथ मुस्कुराकर बात करने की? तो वली मुस्कुराते हुए माया से कहेगा कि मेरे फैंस है और मैं एक सिंगर हूँ, मुझे इनके साथ इसी तरह पेश आना होगा। क्या तुम्हें जलस हो रही है कि वो मेरे साथ तस्वीर क्यों बनवा रही थी? तो माया यहाँ पर वली से कहेगी कि ऐसी कोई बात नहीं है, बस मुझे अच्छा नहीं लगा। तो दूसरी तरफ आप लोग देखेंगे कि वली के बाप को भी एहसास हो जाएगा, जिस तरह से जंगीर की बीवी और उसकी बेटी आनिया उससे ठीक तरह से बात नहीं कर रही होती, तो जंगीर को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा होता और जंगीर ये भी जान चुका होता है कि वली को गोली लगी थी और वो आनिया से भी माफ़ी मांगता है और उसे मनाने की कोशिश करता है और वली अपने ख्वाब को पूरा करने के लिए बहुत मेहनत करता है और कामयाब भी हो रहा होता है और ये सब वली के बाप को भी मालूम होता है। वली का बाप उसे कॉल करता है, उसे कहता है कि मैं सब जान चुका हूँ और मुझे तुम्हारी कामयाबी पर खुशी भी हो रही है, लेकिन मुझे तुम्हारी एक बात अच्छी नहीं लगी, तुम्हारा ड्रेस बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, तुम्हें अपना ड्रेस तब्दील करना होगा। तो वली अपने बाप को
इनकार कर देगा और उससे कहेगा कि मुझे ऐसी ड्रेसिंग का शौक है और मैं अपनी शौक की खातिर सब कुछ नहीं छोड़ सकता। वली माया की अम्मी से बात करने के लिए माया के घर पहुंच जाएगा तो वही दूसरी तरफ वली के बाप को भी एहसास हो जाएगा और वो वली को माफ कर देगा। वली माया के घर पहुंच जाने के बाद माया की अम्मी वली को अचानक अपने घर में देखकर बहुत ज़्यादा हैरान होगी और वो वली को अपने घर के अंदर ले जाएगी और उसे चाय भी पिलवाएगी। तो वहीं पर वली माया की अम्मी से कहेगा कि मैं माया से बहुत मोहब्बत करता हूँ और हमेशा इसका ख्याल रखूँगा। अगर आपको लगता है कि मैं अपनी फैमिली की वजह से माया को छोड़ दूँगा तो बिल्कुल भी नहीं। मेरी फैमिली और मेरी सोच में काफ़ी फ़र्क है, इसलिए उन्होंने आपसे जो कुछ भी कहा है, ख़ास तौर पर मेरी अम्मी ने आपसे जो कुछ कहा है, मैं उनकी तरफ से आपसे माफ़ी मांगता हूँ। तो वली को देखकर माया भी हैरान होगी और वली से कहेगी कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। तो वली माया को बताएगा कि मैं तुम्हारी अम्मी से मिलने आया था और तुम्हारे लिए तोहफा भी लाया हूँ। वली माया को बाहर घुमाने के लिए ले जाएगा। वली और माया दोनों खूब एंजॉय कर रहे होंगे तो वहीं पर कुछ लड़कियां वली को देखेगी और वो वली की तरफ भाग कर आएगी और उसके साथ सेल्फी भी लेगी और वली भी उनके साथ मुस्कुराकर बात कर रहा होगा। माया जब ये सब देखेगी तो उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा और वो वली से कहेगी कि तुम्हें क्या ज़रूरत थी इनके साथ मुस्कुराकर बात करने की। तो वली मुस्कुराते हुए माया से कहेगा कि ये मेरी फैंस है और मैं एक सिंगर हूँ, मुझे इनके साथ इसी तरह पेश आना होगा। क्या तुम्हें जेलस हो रही हो कि वो मेरे साथ तस्वीर क्यों बनवा रही थी। तो माया यहाँ पर वली से कहेगी कि ऐसी कोई बात नहीं है, बस मुझे अच्छा नहीं लगा। वली माया की अम्मी से बात करने के लिए माया के घर पहुंच जाएगा तो वही दूसरी तरफ वली के बाप को भी एहसास हो जाएगा और वो वली को माफ़ कर देगा। वली माया के घर पहुंच जाने के बाद माया की अम्मी वली को अचानक अपने घर में देखकर बहुत ज़्यादा हैरान होगी और वो वली को अपने घर के अंदर ले जाएगी और उसे चाय भी पिलवाएगी। तो वहीं पर वली माया की अम्मी से कहेगा कि मैं माया से बहुत मोहब्बत करता हूँ और हमेशा उसका ख्याल रखूँगा। अगर आपको लगता है कि मैं अपनी फैमिली की वजह से माया को छोड़ दूँगा तो बिल्कुल भी नहीं। मेरी फैमिली की और मेरी सोच में काफ़ी फ़र्क है, इसलिए इन्होंने अब सब से जो कुछ भी कहा है, ख़ास तौर पर मेरी अम्मी ने आपसे जो कुछ कहा है, मैं उनकी तरफ से आपसे माफ़ी मांगता हूँ। तो वली को देखकर माया भी हैरान होगी और वली से कहेगी कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। तो वली माया को बताएगा कि मैं तुम्हारी अम्मी से मिलने आया था और तुम्हारे लिए तोहफा भी लाया हूँ। वली माया को बाहर घुमाने के लिए ले जाएगा। वली और माया दोनों खूब एंजॉय कर रहे होंगे तो वहीं पर कुछ लड़कियां वली को देखेगी और वो वली की तरफ भाग कर आएगी और उसके साथ सेल्फी भी लेगी और वली भी उनके साथ मुस्कुराकर बात कर रहा होगा। माया जब ये सब देखेगी तो उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा
اور وہ ولی سے کہے گی کہ تمہیں کیا ضرورت تھی ان کے ساتھ مسکرا کر بات کرنے کی، تو ولی مسکراتے ہوئے مایا سے کہے گا کہ یہ میری فینس ہے اور میں ایک سنگر ہوں، مجھے ان کے ساتھ اسی طرح پیش آنا ہوگا، کیا تمہیں جلس ہو رہی ہے کہ وہ میرے ساتھ تصویر کیوں بنوا رہی تھی؟ تو مایا یہاں پر ولی سے کہے گی کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، بس مجھے اچھا نہیں لگا۔ تو دوسری طرف آپ لوگ دیکھیں گے کہ ولی کے باپ کو بھی احساس ہو جائے گا، جس طرح سے جنگیر کی بیوی اور اس کی بیٹی آنیا اس سے ٹھیک طرح سے بات نہیں کر رہی ہوتی، تو جنگیر کو بالکل بھی اچھا نہیں لگ رہا ہوتا، اور جنگیر یہ بھی جان چکا ہوتا ہے کہ ولی کو گولی لگی تھی، اور وہ آنیا سے بھی معافی مانگتا ہے اور اسے منانے کی کوشش کرتا ہے، اور ولی اپنے خواب کو پورا کرنے کے لیے بہت محنت کرتا ہے اور کامیاب بھی ہو رہا ہوتا ہے، اور یہ سب ولی کے باپ کو بھی معلوم ہوتا ہے۔ ولی کا باپ اسے کال کرتا ہے، اسے کہتا ہے کہ میں سب جان چکا ہوں اور مجھے تمہاری کامیابی پر خوشی بھی ہو رہی ہے، لیکن مجھے تمہاری ایک بات اچھی نہیں لگی، تمہارا ڈریس بالکل بھی اچھا نہیں ہے، تمہیں اپنا ڈریس تبدیل کرنا ہوگا۔ تو ولی اپنے باپ کو انکار کر دے گا اور اسے کہے گا کہ مجھے ایسی ڈریسنگ کا شوق ہے اور میں اپنی شوق کی خاطر سب کچھ نہیں چھوڑ سکتا۔ ولی مایا کی امی سے بات کرنے کے لیے مایا کے گھر پہنچ جائے گا، تو وہی دوسری طرف ولی کے باپ کو بھی احساس ہو جائے گا اور وہ ولی کو معاف کر دے گا۔ ولی مایا کے گھر پہنچ جانے کے بعد مایا کی امی ولی کو اچانک اپنے گھر میں دیکھ کر بہت زیادہ حیران ہوگی، اور وہ ولی کو اپنے گھر کے اندر لے جائے گی اور اسے چائے بھی پلوائے گی۔ تو وہیں پر ولی مایا کی امی سے کہے گا کہ میں مایا سے بہت محبت کرتا ہوں اور ہمیشہ اس کا خیال رکھوں گا، اگر آپ کو لگتا ہے کہ میں اپنی فیملی کی وجہ سے مایا کو چھوڑ دوں گا تو بالکل بھی نہیں، میری فیملی اور میری سوچ میں کافی فرق ہے، اس لیے انہوں نے آپ سے جو کچھ بھی کہا ہے، خاص طور پر میری امی نے آپ سے جو کچھ کہا ہے، میں ان کی طرف سے آپ سے معافی مانگتا ہوں۔ تو ولی کو دیکھ کر مایا بھی حیران ہوگی اور ولی سے کہے گی کہ تم یہاں پر کیا کر رہے ہو؟ تو ولی مایا کو بتائے گا کہ میں تمہاری امی سے ملنے آیا تھا اور تمہارے لیے تحفہ بھی لایا ہو۔ ولی مایا کو باہر گھمانے کے لیے لے جائے گا۔ ولی اور مایا دونوں خوب انجوائے کر رہے ہوں گے، تو وہیں پر کچھ لڑکیاں ولی کو دیکھے گی اور وہ ولی کی طرف بھاگ کر آئے گی اور اس کے ساتھ سیلفی بھی لے گی، اور ولی بھی ان کے ساتھ مسکرا کر بات کر رہا ہوگا۔ مایا جب یہ سب دیکھے گی تو اسے بالکل بھی اچھا نہیں لگے گا، اور وہ ولی سے کہے گی کہ تمہیں کیا ضرورت تھی ان کے ساتھ مسکرا کر بات کرنے کی؟ تو ولی مسکراتے ہوئے مایا سے کہے گا کہ یہ میری فینس ہے اور میں ایک سنگر ہوں، مجھے ان کے ساتھ اسی طرح پیش آنا ہوگا، کیا تمہیں جلس ہو رہی ہو کہ وہ میرے ساتھ تصویر کیوں بنوا رہی تھی؟ تو مایا یہاں پر ولی سے کہے گی کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، بس مجھے اچھا نہیں لگا۔ ولی مایا کی امی سے بات کرنے کے لیے مایا کے گھر پہنچ جائے گا، تو وہی دوسری طرف ولی کے باپ کو بھی احساس ہو جائے گا اور وہ ولی کو معاف کر دے گا۔ ولی مایا کے گھر پہنچ جانے کے بعد مایا کی امی ولی کو اچانک اپنے گھر میں دیکھ کر بہت زیادہ حیران ہوگی، اور وہ ولی کو اپنے گھر کے اندر لے جائے گی اور اسے چائے بھی پلوائے گی۔ تو وہیں پر ولی مایا کی امی سے کہے گا کہ میں مایا سے بہت محبت کرتا ہوں اور ہمیشہ اس کا خیال رکھوں گا،
اگر آپ کو لگتا ہے کہ میں اپنی فیملی کی وجہ سے مایا کو چھوڑ دوں گا تو بالکل بھی نہیں۔ میری فیملی کی اور میری سوچ میں کافی فرق ہے، اس لیے انہوں نے اب سب سے جو کچھ بھی کہا ہے، خاص طور پر میری امی نے آپ سے جو کچھ کہا ہے، میں ان کی طرف سے آپ سے معافی مانگتا ہوں۔ تو ولی کو دیکھ کر مایا بھی حیران ہوگی اور ولی سے کہے گی کہ تم یہاں پر کیا کر رہے ہو؟ تو ولی مایا کو بتائے گا کہ میں تمہاری امی سے ملنے آیا تھا اور تمہارے لیے تحفہ بھی لایا ہوں۔ ولی مایا کو باہر گھمانے کے لیے لے جائے گا۔ ولی اور مایا دونوں خوب انجوائے کر رہے ہوں گے، تو وہیں پر کچھ لڑکیاں ولی کو دیکھے گی اور وہ ولی کی طرف بھاگ کر آئے گی اور اس کے ساتھ سیلفی بھی لے گی، اور ولی بھی ان کے ساتھ مسکرا کر بات کر رہا ہوگا۔ مایا جب یہ سب دیکھے گی تو اسے بالکل بھی اچھا نہیں لگے گا اور وہ ولی سے کہے گی کہ تمہیں کیا ضرورت تھی ان کے ساتھ مسکرا کر بات کرنے کی؟ تو ولی مسکراتے ہوئے مایا سے کہے گا کہ میرے فینس ہے اور میں ایک سنگر ہوں، مجھے ان کے ساتھ اسی طرح پیش آنا ہوگا۔ کیا تمہیں جلس ہو رہی ہے کہ وہ میرے ساتھ تصویر کیوں بنوا رہی تھی؟ تو مایا یہاں پر ولی سے کہے گی کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، بس مجھے اچھا نہیں لگا۔ تو دوسری طرف آپ لوگ دیکھیں گے کہ ولی کے باپ کو بھی احساس ہو جائے گا، جس طرح سے جہانگیر کی بیوی اور اس کی بیٹی آنیا اس سے ٹھیک طرح سے بات نہیں کر رہی ہوتی، تو جہانگیر کو بالکل بھی اچھا نہیں لگ رہا ہوتا، اور جہانگیر یہ بھی جان چکا ہوتا ہے کہ ولی کو گولی لگی تھی، اور وہ آنیا سے بھی معافی مانگتا ہے اور اسے منانے کی کوشش کرتا ہے، اور ولی اپنے خواب کو پورا کرنے کے لیے بہت محنت کرتا ہے اور کامیاب بھی ہو رہا ہوتا ہے، اور یہ سب ولی کے باپ کو بھی معلوم ہوتا ہے۔ ولی کا باپ اسے کال کرتا ہے، اسے کہتا ہے کہ میں سب جان چکا ہوں اور مجھے تمہاری کامیابی پر خوشی بھی ہو رہی ہے، لیکن مجھے تمہاری ایک بات اچھی نہیں لگی، تمہارا ڈریس بالکل بھی اچھا نہیں ہے، تمہیں اپنا ڈریس تبدیل کرنا ہوگا۔ تو ولی اپنے باپ کو انکار کر دے گا اور اس سے کہے گا کہ مجھے ایسی ڈریسنگ کا شوق ہے اور میں اپنی شوق کی خاطر سب کچھ نہیں چھوڑ سکتا۔ ولی مایا کی امی سے بات کرنے کے لیے مایا کے گھر پہنچ جائے گا، تو وہی دوسری طرف ولی کے باپ کو بھی احساس ہو جائے گا اور وہ ولی کو معاف کر دے گا۔ ولی مایا کے گھر پہنچ جانے کے بعد
माया की अम्मी वली को अचानक अपने घर में देखकर बहुत ज्यादा हैरान होगी और वो वली को अपने घर के अंदर ले जाएगी और उसे चाय भी पिलवाएगी। तो वहीं पर वली माया की अम्मी से कहेगा कि मैं माया से बहुत मोहब्बत करता हूँ और हमेशा इसका ख्याल रखूँगा। अगर आपको लगता है कि मैं अपनी फैमिली की वजह से माया को छोड़ दूँगा तो बिल्कुल भी नहीं। मेरी फैमिली और मेरी सोच में काफ़ी फ़र्क है, इसलिए उन्होंने आपसे जो कुछ भी कहा है, ख़ास तौर पर मेरी अम्मी ने आपसे जो कुछ कहा है, मैं उनकी तरफ से आपसे माफ़ी मांगता हूँ। तो वली को देखकर माया भी हैरान होगी और वली से कहेगी कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। तो वली माया को बताएगा कि मैं तुम्हारी अम्मी से मिलने आया था और तुम्हारे लिए तोहफा भी लाया हूँ। वली माया को बाहर घुमाने के लिए ले जाएगा। वली और माया दोनों खूब एंजॉय कर रहे होंगे। तो वहीं पर कुछ लड़कियां वली को देखेगी और वो वली की तरफ भाग कर आएगी और उसके साथ सेल्फी भी लेगी और वली भी उनके साथ मुस्कुराकर बात कर रहा होगा। माया जब ये सब देखेगी तो उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा और वो वली से कहेगी कि तुम्हें क्या ज़रूरत थी इनके साथ मुस्कुराकर बात करने की। तो वली मुस्कुराते हुए माया से कहेगा कि ये मेरी फैंस है और मैं एक सिंगर हूँ, मुझे इनके साथ इसी तरह पेश आना होगा। क्या तुम्हें जेलस हो रही हो कि वो मेरे साथ तस्वीर क्यों बनवा रही थी। तो माया यहाँ पर वली से कहेगी कि ऐसी कोई बात नहीं है, बस मुझे अच्छा नहीं लगा।